यूट्यूब टीवी चैनल के मुकाबले में एक इंडस्ट्री की हैसियत इख्तियार कर चुका है। एक ऐसा प्लेटफॉर्म जहां लोग अपनी सलाहियतों का लोहा मनवाते रहे हैं और अपने फ़न का मुजाहरा करके अपने फ़ैन बनाते हैं और कम वक्त में स्टार बन जाते हैं। हम आपको आज की इस वीडियो में मिलियन प्लस सब्सक्राइबर रखने वाले पाकिस्तानियों से मिलवाने जा रहे हैं, जिनकी ना सिर्फ शोहरत दिन ब दिन बढ़ रही है बल्कि लाखों रुपए भी कमा रहे हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे नादर अली की। ये यूट्यूब पर P4 पकाओ के नाम से चैनल चलाते हैं। उन्होंने 3 मई 2016 को अपने सफ़र का आगाज़ किया। उन्होंने अपने चैनल पर 538 वीडियोस पोस्ट किए हुए हैं। उनके टोटल 80 करोड़ से ज़्यादा व्यूवर्स हैं, यानी पाकिस्तान की कुल आबादी से भी ज़्यादा लोग इनकी वीडियो को देख चुके हैं। नादर अली के चैनल पर 3 मिलियन से ज़्यादा फॉलोवर्स हैं। ये तकरीबन अपनी हर वीडियो में लोगों के साथ छेड़छाड़ करते और अक्सर मार खाते भी नजर आते हैं। नादर अली का चैनल पाकिस्तान का पहला मिलियन प्लस चैनल होने का एजाज भी रखता है। इनकी कमाई 1 करोड़ से ज़्यादा हो जाती है और ये कमाई 1 महीने की है। नंबर 2 पे आमना आती हैं। किचन विद आमना के नाम से अपना चैनल चला रही हैं। उन्होंने अपना चैनल 2016 में शुरू किया था। 4 साल के इस कलील अरसे में उनके चैनल को 33 करोड़ लोगों से ज़्यादा लोगों ने देख लिया है। इनके सब्सक्राइबर की तादाद 38 लाख है और एक अंदाजे के मुताबिक वो अपने YouTube चैनल से तकरीबन 50 लाख से भी ज़्यादा महीने का कमा लेती है। तीसरे नंबर पर आता है देखो सुनो जानो। ये भी अपनी नोयत का एक मकबूल तरीन शाहकार है। यूट्यूबर फैसल वड़ाइच का ये वो शाहकार है जो फैसल ने एक्सप्रेस न्यूज़ को छोड़ने के बाद शुरू किया था। एक्सप्रेस न्यूज़ के साथ बतौर प्रोड्यूसर काम करने वाले फैसल वड़ाइच आज यूट्यूब से वाबस्ता हैं। एक्सप्रेस चैनल छोड़कर उन्होंने अपना चैनल बनाया, जिस पर लगी लगाई नौकरी छोड़ने पर रिश्तेदारों, घर वालों और दोस्तों की तरफ से तनकीद का सामना करना पड़ा, मगर वो जानते थे कि वो क्या कर रहे हैं। फैसल वड़ाइच ने पाकिस्तान और दूसरे ममालिक की मालूमात इस चैनल पर बहुत मुनफरिद अंदाज से बयान की हैं। अब तक इनके व्यूवर्स की तादाद 9 करोड़ से भी ज़्यादा है और इनके सब्सक्राइबर 1.5 मिलियन 15 लाख से भी ज़्यादा है। इनकी माहाना आमदन 30 लाख से भी ज़्यादा हो जाती है। जी तो फ्रेंड्स, चौथे नंबर पर हम बात करते हैं विलेज फूड की। मगर उससे पहले अगर आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि हमारी आने वाली तमाम तर वीडियो आप तक बर वक्त और सबसे पहले पहुंच सकें, और साथ ही बेल के आइकन को भी हल्का सा टच कर दें। विलेज फूड के नाम से मुबशर सदीक का ये चैनल अपनी नोयत का अनोखा चैनल है। मुबशर सदीक देहाती माहौल, देसी खाने और मिट्टी के बर्तनों के इस्तेमाल की वजह से बेहद मकबूल हैं। ये ना सिर्फ पाकिस्तान में बल्कि पाकिस्तान से बाहर भी बहुत मकबूलियत का हामिल चैनल है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम से लेकर अब्बा जी आज का खाना कैसा लगा तक हर वीडियो इनकी लगन और मेहनत का सबूत देती है। मुबशर ने तकरीबन 26 लाख सब्सक्राइबर बना रखे हैं। 40 करोड़ से ज्यादा लोगों ने इनकी वीडियोस को देखा है और 1 करोड़ से ज्यादा इनकी महीने की कमाई है। ये चैनल नवंबर 18, 2016 को बनाया गया था। साद रहमान उर्फ डकी भाई यूट्यूब का एक और किरदार जो कि अपने बोल्ड स्क्रिप्ट और मज़ाहिया अंदाज में तबसरों के लिए बहुत मशहूर है। वो दूसरे लोगों पर मज़ाहिया अंदाज में तबसरे करते नजर आते हैं। ये एक वीडियो गेमर भी हैं। इनकी वीडियोस जो यूट्यूब पर अपलोड हैं उनकी तादाद 101 है। फरवरी 2003 में इन्होंने अपने कैरियर का यूट्यूब पे आगाज किया था। इनके टोटल व्यूज 21 करोड़ हैं। इनके सब्सक्राइबर की तादाद 24 लाख है और ये भी एक महीने में तकरीबन 50 लाख से ज्यादा कमाई कर लेते हैं। इनको पहली बार यूट्यूबर का अवार्ड भी मिल चुका है। अब बात करते हैं खुजली फैमिली की। रजा समो इनका अंदाज इनकी शोहरत की वजह है। ये बासलाहियत शख्स मज़ाहिया अंदाज में तबसरे करता है और अपनी बात और अपना अंदाज और अपनी वीडियोस को मनाने में एक बेहतरीन अंदाज रखता है।
ان کے نرالے انداز کی وجہ سے ان کی ویڈیوز اور ان کا چینل بے حد مشہور ہے۔ انہوں نے بھی اپنے کیریئر کا آغاز 20 جنوری 2015 کو کیا تھا۔ ان کے ویورز کی تعداد 15 کروڑ سے بھی زیادہ ہے۔ ان کے سبسکرائبر 14 لاکھ ہیں اور آگے بڑھنے کی بھی امید ہے۔ ان کی کمائی تقریباً 9 لاکھ سے اوپر ہو جاتی ہے۔ شعیب اختر یہ کسی تعارف کے محتاج تو نہیں، مگر یوٹیوب پر ان کا چینل پاکستان کا سب سے پہلا واحد چینل ہے جس نے بہت جلد 1 مہینے میں 1 ملین سبسکرائبر بنا لیے تھے۔ کم وقت میں ان کا چینل آسمان کی بلندیوں پر پہنچ گیا اور روز بروز ان کے سبسکرائبرز میں اضافہ ہی ہو رہا ہے۔ یہ اپنے یوٹیوب چینل پر کرکٹ ویڈیوز پر تبصرہ کرتے نظر آتے ہیں۔ انہوں نے 262 ویڈیو اپنے چینل پر اپلوڈ کر رکھی ہیں۔ ان کے ویورز کی تعداد 19 کروڑ ہے۔ 19 کروڑ لوگوں نے ان کی ویڈیو دیکھی ہیں۔ ان کے سبسکرائبر 24 لاکھ کے قریب ہیں اور یہ تقریباً 75 لاکھ روپے تک ماہانہ آمدنی کرنے والا چینل ہے۔ اسد علی ٹی وی۔ اسد علی 2016 سے یوٹیوب پر ہیں۔ ٹیک ریویوز، کمپیوٹر سافٹ ویئر، موبائل ایپ ٹیکنالوجی ان کے چینل پر ان کی بہترین عکاسی کرتی ہے۔ انہوں نے اپنے چینل پر 465 ویڈیوز اپلوڈ کر رکھی ہیں۔ انہوں نے اپنا چینل جنوری 9، 2016 کو شروع کیا تھا۔ اب تک ان کے 8 کروڑ سے زیادہ ویورز ہیں۔ ان کے چینل پر اب تک کی سب سے زیادہ ویورشپ ہے۔ ان کے سبسکرائبر 20 کروڑ ہیں اور کمائی مہینے کی تقریباً 6 لاکھ سے زیادہ کر لیتے ہیں۔ شامر عباس۔ شامر عباس معروف شاعر فرحت علی کے بیٹے ہیں۔ ان کے چینل پر پرینک ویڈیوز زیادہ اپلوڈ کی جاتی ہیں۔ یہ ایک ڈانسر ہیں اور ایک سنگر بھی ہیں اور انہوں نے اپنے چینل پر ڈانس اور سنگنگ کی ویڈیوز بھی اپلوڈ کی رکھی ہیں جو کہ ان کی صلاحیت کی عکاسی کرتی ہیں۔ 117 ویڈیوز ان کے چینل پر اپلوڈ ہیں۔ 2017 میں انہوں نے اپنے کیریئر کا آغاز کیا تھا یوٹیوب پر۔ 12 کروڑ لوگوں نے ان کی ویڈیوز دیکھ رکھی ہیں اور 1.6 ملین 16 لاکھ لوگ ان کے سبسکرائبر ہیں اور یہ بھی تقریباً 5 سے 6 لاکھ کے درمیان میں آمدنی کر لیتے ہیں ایک مہینے کی۔ رمیز راجہ۔ رمیز راجہ کے نام سے کون نہیں واقف؟ رمیز راجہ رمیز سپیک کے نام سے اپنا چینل چلا رہے ہیں۔ رمیز راجہ کا یہ چینل کرکٹ کے تبصروں پر مشتمل ہے۔ ان کے تبصرے بے حد مقبول ہیں۔ ان کے چینل کی شہرت وجہ بھی ان کے پرانے اور نئے کرکٹ میچز کے اوپر تبصرے ہیں۔ یہ چینل بھی آسمان کی بلندیوں کو چھو رہا ہے۔ ان کے چینل پر 806 ویڈیوز اپلوڈ ہیں۔ 2018 میں انہوں نے اپنا چینل لانچ کیا تھا۔ 24 کروڑ سے زیادہ لوگ ان کو دیکھ چکے ہیں اور یہ چینل بھی تقریباً 50 لاکھ سے زیادہ کمائی کر رہا ہے۔ ٹیک کی دنیا کا ایک اور منفرد نام زی ٹیک، ٹیکنالوجی پر ریویوز کرنے والا یہ چینل، اس کی ہر ویڈیو اس کی پرانی ویڈیو سے بہتر رہتی ہے۔ 2013 میں زریاب نے یہ چینل اپنے بچپنے میں ہی شروع کیا تھا۔ آج ان کا چینل بے حد مقبول ہے۔ ان کے چینل پر ریویوز، انباکسنگ اور سافٹ ویئر سے متعلق اپڈیٹ دی جاتی ہیں۔ یہ چینل 2013 میں سٹارٹ کیا تھا۔ اب تک ان کے ویوز 55 کروڑ سے زیادہ ہیں۔ 15 لاکھ سے زیادہ ان کے سبسکرائبر ہیں اور یہ بھی اچھی کمائی کرنے والے چینلز میں سے ایک ہے۔ اس کے علاوہ بھی پاکستان کے بہت سے چینلز ایسے ہیں جو کہ کمائی اور سبسکرائبر کے لحاظ سے نقطۂ کمال پر ہیں۔ ان میں مبشر لقمان آفیشل، حقیقت ٹی وی، طارق جمیل آفیشل، روبی کا کچن، کراچی وائنز وغیرہ شامل ہیں۔ ان تمام کا تبصرہ کرنے کے لیے ایک اور ویڈیو کی ضرورت ہوگی جو کہ انشاءاللہ جلد ہی آپ کی خدمت میں لے کر حاضر ہوں گے، اور اس کے انتظار کی بجائے ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ ہی بنے گھنٹی کے بٹن کو ہلکا سا دبا دیں تاکہ ہماری ہر ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو بر وقت مل سکے۔ اگر ہماری یہ کاوش آپ کو اچھی لگی ہے تو ان لوگوں کے ساتھ ضرور شیئر کریں جو کہ یوٹیوب پر کام کر کے لاکھوں کمانا چاہتے ہیں۔ ہمیں اب اجازت دیجیے۔ فی امان اللہ، والسلام۔
پاکستان زندہ باد۔